प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद के क़ुद्दूस नाम में आप सबों को गुड मॉर्निंग और सलाम। खुदावंद की बेहद शुक्रगुज़ारी है कि उसने एक और दिन हमारी ज़िंदगियों में अता किया है। टीचिंग्स का सिलसिला जारी है। आज चौथा हिस्सा है, एक खुशहाल और एक बाबरकत ज़िंदगी को जीने के लिए। तो मेरा ईमान है कि खुदावंद के फ़ज़ल से ये तालीम, ये कलाम की बातें गरीबी को, तमाम उन लानतों को और तमाम उस कमी बेशी को जो हम फेस करते हैं, हम कभी उसको करने ना पाएँ जब हम इस कलाम को कबूल करते हैं। हम सब सीख रहे हैं कि कैसे हम एक बाबरकत और खुशहाल ज़िंदगी को बसर कर सकते हैं। आज का बड़ा ख़ास हिस्सा है, आज ख़ास बातें हैं आपके लिए, मेरे लिए, कि हम उनको सीखें और सुनकर अपने दिलों में रखें, दूसरों से शेयर करें, ताकि हम सब खुदावंद की वादे की हुई बरकतों को रिसीव कर सकें। आज हम सीखेंगे मज़ीद देने के हवाले से कि जब हम देते हैं तो किस तरह से खुदावंद हमें बरकत देता है। कलाम खुदा के अंदर अगर हम पुराने अहदनामा में मलाकी को देखते हैं, मलाकी का सहीफ़ा, और उसमें तीसरे बाब की 10वीं आयत के अंदर देखें तो वहाँ पर लिखा है, पूरी दाई की ज़ख़ीरा खाना में लाओ ताकि मेरे घर में खुराक हो और इसी से मेरा इम्तिहान करो। रब्बुल अफ़वाज फरमाता है कि मैं तुम पर आसमान के दरीचों को खोल कर बरकत बरसाता हूँ कि नहीं, यहाँ तक कि तुम्हारे पास उसको रखने के लिए जगह न रहे। आमीन। दाई की देना एक इम्तिहान है, और ये दो तरफ़ा इम्तिहान है। हमारा इम्तिहान है और खुदा यहाँ पर फरमाता है कि तुम मेरा इम्तिहान लो। खुदावंद मुझे और आपको एक बात कर रहा है, और ये कोई छोटी बात नहीं। खुदावंद अगर ये कहे कि मुझे आज़मा लो तो ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि हमारी ज़िंदगी के अंदर, हमारे बहुत सारे मामलात के अंदर हम कई दफ़ा कई तरीक़ों को आज़माते हैं, लेकिन खुदा कह रहा है कि मुझे आज़मा कर देखो, मुझे भी आज़मा कर देखो, एक दफ़ा दे के देखो और इस असूल को अपना के देखो, तो ज़रूर मैं तुम्हें बरकत दूंगा। तुम्हारे ऊपर आसमान के दरीचों को खोलकर तुम्हें बरकत दूंगा और तुम्हारी खातिर टिड्डी को डांटूंगा। तो ये बहुत बड़ी बात है। और आज हम ख़ास कर देखेंगे दायकी के बारे में। जब हम देखते हैं तो दायकी देने का वादा किया गया है पुराने अहदनामा में, नए अहदनामा में भी इसका ज़िक्र है। इसलिए खुदावंद अगर हमें अपने कलाम में से ये बताता है, हमें सिखाता है, तो इसमें हमारा फ़ायदा है ताकि हम माली तौर पर ब्लेस्ड हों, बाबरकत ठहर सकें। आज जो इसके अलावा बिलखसूस हम बात करेंगे वो है, पहला दर्जा खुदावंद को दो। पुट गॉड फर्स्ट। खुदावंद को अपनी ज़िंदगी में पहले दर्जे पर रखो। खुदावंद को अपने ना सिर्फ इबादत में, ज़िंदगी के मामलात में, बल्कि रुपए पैसे में भी खुदावंद को पहले दर्जे पर रखो। जब हम खुदावंद को पहले दर्जे पर रखेंगे तो खुदावंद हमें भी पहले दर्जे पर रखेगा। कलाम मुक़द्दस में मैं देख रहा हूँ एक हवाला, आप सबों के सामने मैं इसको पढ़ूँगा। कलाम खुदा में इस तरह से लिखा है, ये इमसाल में से है, पुराने अहदनामा में से, और तीसरे बाब की 9वीं आयत के अंदर लिखा है, अपने माल से और अपनी सारी पैदावार के पहले फलों से खुदावंद की ताज़ीम कर, यूँ तेरे खत्ते खूब भरे रहेंगे और तेरे हौस नई मै से लबरेज रहेंगे, लबरेज होंगे। आमीन। खुदावंद के इस कलाम में हम देखते हैं कि तू अपनी पैदावार के पहले फलों से खुदावंद को ऑनर कर, खुदावंद की ताज़ीम कर, अपने रुपए पैसे से, अपनी ज़िंदगी के मामलात से, अपने टाइम से पहला दर्जा खुदावंद को दे। जब तू खुदावंद को पहला दर्जा देगा तो तेरी वो तमाम बेतरतीब चीज़ें जो ज़िंदगी के अंदर हैं, मामलात के अंदर हैं, वो अपनी तरतीब में आ जाएंगी। और जब हम खुदावंद को पहले दर्जे पर रखेंगे तो खुदावंद बाकी तमाम चीज़ों की तरतीब को दुरुस्त
کر دے گا۔ تو جب ہم خداوند کو پہلے درجے دینے کی بات کرتے ہیں تو خداوند نے اسرائیلیوں سے یہ کہا، خداوند نے اپنے کلام میں پرانے عہد کے اندر خاص کر یہ بات کی کہ پلوٹھے میرے ہیں، پلوٹھوں کو مجھے دو۔ سب سے پہلا جو پھل ہے وہ خداوند کا ہے، اور کلام مقدس میں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح خدا کا اکلوتا بیٹا، پلوٹھا بیٹا، اور خدا نے اس کو بھی ہماری خاطر دے دیا۔ یوحنا کی انجیل کے اندر ہم دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو جب خدا نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تو ہم بھی اپنا پہلا پھل خداوند کو دیں۔ عزیزو، ہم کیا کرتے ہیں جب بھی ہمارے آمدن آتی ہے تو ہم سب سے پہلے اپنے تمام معاملات کو حل کرتے ہیں، بجلی کے بلوں کو، دودھ کو، ہر ایک چیز کو جو ہم سمجھتے ہیں، اور اس کے بعد بچا کچا خداوند کے لیے، یا وہ بھی پوری ایمانداری سے ہم خدا کو نہیں دیتے۔ ہم یاد کر سکتے ہیں قائن اور حابل کے حوالے سے کہ قائن اور حابل نے بھی اپنا اپنا ہدیہ خداوند کے حضوری میں گزرانا، اور حابل کا ہدیہ قبول کیا گیا جبکہ قائن کا ہدیہ قبول نہیں کیا گیا۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ حابل نے پہلے پھل، اپنی اچھی سے اچھی پیداوار خداوند کی نظر کی اور خداوند نے اس کو قبول کیا، جبکہ قائن نے جو بچ رہا حصہ تھا وہ خداوند کو دیا، اور یہی وجہ تھی کہ اس کا ہدیہ قبول نہیں کیا گیا۔ جب ہم خداوند کو نہیں دیتے، جب ہم خداوند کو وہ بہت پرانی چیزیں، بہت ایسی چیزیں دیتے ہیں جو ہمارے استعمال کی نہیں، اگر خدا ہم سے پہلا حصہ مانگتا ہے اور ہم اپنے اچھے سے اچھے کپڑے اپنے لیے رکھتے ہیں اور اپنے خراب کپڑے، ضائع چیزیں خدا کو دیتے ہیں، تو خدا ایسی چیزیں نہیں لیتا۔ یہ خدا کے ساتھ بددیانتی ہے، اور جب ہم خدا کے ساتھ بددیانتی کرتے ہیں تو یشوع کی کتاب کے اندر ہمیں اکن کا ذکر ملتا ہے کہ جس نے خداوند کے حصہ میں سے، خداوند کی ٹھہرائی ہوئی چیزوں میں سے، مخصوص چیزوں میں سے چوری کی۔ تو اس طرح سے بہت سارے لوگ خداوند کے حصے میں چوری کرتے ہیں اور وہ خدا کو پے نہیں کرتے۔ میرے عزیزو، کلام خدا کے اندر ہم بہت ساری ایسی مثالوں کو دیکھتے ہیں کہ جب ہم اپنا اچھا حصہ اچھا خداوند کو دیتے ہیں تو خداوند بھی ہمیں اس کا ریٹرن واپس دیتا ہے۔ اور یہاں پر جو ہم نے آیت پڑھی اس میں لکھا ہے کہ اپنی پیداوار کے پہلے پھلوں سے کیا کر، خداوند کی تعظیم کر۔ سب سے اچھی چیز خداوند کے لیے ہے، اور جب ہم اچھی سے اچھی چیز خداوند کو دیتے ہیں تو خدا یہ پسند کرتا ہے، کیونکہ وہ اپنے لیے اچھی چیز اور بیسٹ مانگتا ہے، اور سب سے پہلا مانگتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کی زندگی پر غور کریں تو اگر ہم دیکھیں کہ وہ استبل جہاں پر خداوند یسوع مسیح تھے اور جہاں پر ساری پیدائش کا واقعہ ہمیں ملتا ہے، وہ ایک بالکل نئی جگہ تھی، وہ کسی نے خریدی تھی، اور کوئی وہاں پر ابھی جانور وغیرہ کھاتے پیتے نہیں تھے، بلکہ وہاں پر خداوند آئے، اور یہ خداوند کی طرف سے طے تھا کہ وہ استبل میں رہتے، لیکن وہ بالکل یوز نہیں ہوا تھا۔ وہ فرسٹ ٹائم خداوند یسوع مسیح کو وہاں پر رکھا گیا، چرنی کے اندر، اسی چرنی کے اندر۔ اگر ہم گدھی کی بات کریں تو جس گدھی کے بچے پر خداوند نے سواری کی وہ اس پر بھی کوئی نہیں بیٹھا تھا، وہ بھی ویری فرسٹ ٹائم خداوند نے استعمال کیا۔ تو خداوند سب سے پہلا اور سب سے اتم چیزوں کو استعمال کرنا چاہتا ہے، اور وہ ہماری بھی پہلی اور اتم چیزوں کو استعمال کرنا چاہتا ہے۔